बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आपका इस्तकबाल है हमारे नॉलेज शेयरिंग चैनल मोटी बात में, जहां हम इस्लामी तालीमात को आसान और दिलचस्प अंदाज में पेश करते हैं। आज हम मुख्तलिफ इस्लामी मौज़ूआत पर गुफ्तगू करेंगे। चलिए बगैर वक्त ज़ाया करे वीडियो शुरू करते हैं और दीन की रोशनी में अपनी ज़िंदगी संवारते हैं। आइए नाजरीन, वीडियो शुरू करने से पहले आपसे एक सवाल। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नबूवत कहाँ और कितने साल में मिली? आप अपना जवाब कमेंट करके बता सकते हैं। जवाब इसी वीडियो में मौजूद है, लिहाजा वीडियो को बिना स्किप करे पूरा देखें। वीडियो के आखिर में जवाब दिया जाएगा। आइए नाजरीन, इस्लामी तारीख में आज हम सीरतुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मजीद पहलू पर नजर डालते हैं, जो हमारी जिंदगी में ईमानी हरारत और सुकून का माहौल पैदा करेगी। पहली वही इल्म हक की रोशनी। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र जब 40 साल हुई तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुनिया की गहमागामी से अलग तन्हाई में राह हक की तलाश में अक्सर गारे हिरा में वक्त गुजारा करते थे। फिर रमज़ान की एक मुबारक रात यानी लैलतुल क़द्र में हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम वही लेकर आए। हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम ने कहा, इक़रा यानी पढ़ो। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मैं पढ़ा हुआ नहीं हूँ। जिब्रील अलैहिस्सलाम ने दोबारा कहा, इक़रा, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फिर वही जवाब दिया। तीसरी बार हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जोर से गले लगाकर छोड़ा और कहा, पढ़ो पढ़ो अपने रब के नाम से जिसने पैदा किया इंसान को जमे हुए खून के लोथड़े से। पढ़ो और तुम्हारा रब सबसे ज्यादा करीम है, जिसने कलम के जरिए इल्म सिखाया इंसान को जो वो नहीं जानता था। इस तरह सूरह अलक़ की इब्तिदाई रोशन 5 आयत थी, जिसने जिहालत के अंधेरों को क़यामत तक के लिए दूर किया। अल्लाह सुब्हानहू तआला ने ख़त्म नबूवत की शुरुआत इल्म से कराई, क्योंकि इल्म इंसान की जिंदगी में जब आता है तो उसके लिए हक़ व बातिल की तमीज़ आया होती है। अब जबकि क़यामत तक कोई नबी नहीं आएंगे तो इंसानी रहबरी के लिए इल्म का होना ज़रूरी है, ताकि वो हकीकी माबूद को जाने और अपनी ज़िंदगी को शिर्क से बचाएं। दावत हक़ और साबित ख़त्मी और सब्र का दर्स। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी दावत हक़ का एक कामिल नमूना है, जिसमें साबित ख़त्मी, सब्र और इस्तेहकामत की आला मिसालें शामिल हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हर किस्म की मुश्किलात और आजमाइशों के बावजूद अल्लाह के दीन को फैलाया और कभी भी पैगाम हक़ को पहुँचाने में मायूसी या कमज़ोरी नहीं दिखाई। शुरुआती दौर में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दीन की दावत खुफिया तौर से की, जिससे लोग आहिस्ता आहिस्ता इस्लाम में आने लगे। सबसे पहले ईमान लाने वालों में हज़रत खदीजा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा, हज़रत अली रज़ियल्लाहु तआला अन्हु, हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु तआला अन्हु और हज़रत ज़ैद बिन हारिस रज़ियल्लाहु तआला अन्हु शामिल थे। इनके अलावा मक्का के कुछ और लोग भी इस्लाम कबूल करने लगे। इस वक्त कुफार मक्का ने ज़्यादा मुखालिफत नहीं दिखाई, लेकिन जब अल्लाह के हुक्म से एलानिया दीन की दावत शुरू की तो कुफार मक्का ने सख्त मुखालिफत शुरू कर दी। कुरैश के सरदारों ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को झुटलाया, मजाक उड़ाया और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर झूठे इल्जामात भी लगाए। हत्ता कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का चाचा अबू लहब ने भी आप पर सख्त कलिमात अदा किए, जिस पर सूरह लहब नाजिल हुई। जब जुल्म सितम का दौर शुरू हुआ तो हज़रत बिलाल रज़ियल्लाहु तआला अन्हु, हज़रत अम्मार रज़ियल्लाहु तआला अन्हु और हज़रत सुमैया रज़ियल्लाहु तआला अन्हा और दीगर सहाबा बेपनाह जुल्म का शिकार हुए, लेकिन वो साबित कदम रहे। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर भी गंदगी फेंकी गई, रास्ते में कांटे बिछाए गए और गालियां दी गई, मगर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सब्र किया। इस तरह जब आप ताइफ तबलीग के लिए गए तो वहाँ भी लोगों ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर पत्थर मारकर जख्मी कर दिया, लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनके लिए बद्दुआ के बजाय दुआ की कि ए अल्लाह, इनको हिदायत फरमा, ये नहीं जानते कि वो क्या कर रहे हैं। ये है वो अजीम सिफात जो दावत हक़ में आने वाली मुश्किलात और आजमाइशों पर साबित कदम रहे, जो उम्मत मुसलमान के लिए एक आला नमूना है। हमें भी चाहिए कि दावत हक़ में आने वाली तमाम तर परेशानी और मुश्किलातों पर साबित कदम रहे और ईमान की हिफाजत रखें और तौहीद पर कायम रहें। हिजरत, अपने वतन को दावत हक़ के लिए छोड़ना। जब जुल्म इंतहा को पहुंचा तो अल्लाह के हुक्म से मुसलमान मक्का से मदीना हिजरत कर गए। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी हिजरत की और रास्ते में कुफार की साजिशों के बावजूद अल्लाह पर तवक्कुल रखा। हिजरत के दौरान आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत अबू बकर के हमरा 3 दिन ज़ारे सूर में पनाह ली। जब हालात सख्त मुखालिफ हुए तो हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु तआला अन्हु परेशान हुए, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तसल्ली दी और कहा कि अल्लाह हमारे साथ है और इन आजमाइशों में अल्लाह पर मुकम्मल तवक्कुल ने रहमत इलाही को ऐसा जोश दिलाया कि अल्लाह सुब्हानहू तआला ने सूरह तौबा की आयत नंबर 40 नाजिल फरमाई। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और हज़रत अबू बकर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की परेशानी को दूर किया और राह हमवार बना दी। इस्लामी तालीमात में आइए आज पड़ोसियों के हुकूक के बारे में
جانتے ہیں، اسلام میں پڑوسیوں کے حقوق کو بہت زیادہ اہمیت دی گئی ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بار بار پڑوسیوں کے ساتھ حسن سلوک کی تلقین فرمائی ہے، حتیٰ کہ حضرت جبرائیل علیہ السلام نے اتنی تاکید فرمائی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے گمان کیا کہ شاید پڑوسی کو وراثت میں بھی حصے دار بنایا جائے گا۔ پڑوسی کو تکلیف نہ دینا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ کی قسم وہ شخص مومن نہیں ہے، وہ شخص مومن نہیں ہے، وہ شخص مومن نہیں ہے۔ صحابہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پوچھا، کون یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، وہ جس کا پڑوسی اس کے شر سے محفوظ نہیں۔ بخاری شریف۔ کسی بھی صورت میں پڑوسی کو اذیت دینا حرام ہے، چاہے وہ شور مچانے، راستے کو روکنے، حسد، چغلی یا بد نظری کے ذریعے ہو۔ آج ہم اپنے بھیتر یہ دیکھ سکتے ہیں کہ صدی سے مبارکہ کے زمرے میں کیا ہم مومن ہیں؟ کیا ہمارا پڑوسی ہماری انا سے محفوظ ہے؟ کیا ہمارا پڑوسی ہم سے راضی ہے؟ اپنے مفاد اور نفسی خواہش کے لیے ہم نے اپنے خونی رشتوں کو بھلا دیا تو کہاں پڑوسی کے حقوق ہم سے ادا ہو پائیں گے؟ یہ وقت کا تقاضا ہے کہ ہم اپنے کبر کو پسے پشت ڈال کر دینی تعلیمات کو اپنائیں تاکہ بدترین رسوائی ہمارا مقدر نہ بنے۔ پڑوسیوں کا ہمیشہ خیال رکھیں، خواہ وہ پڑوسی کسی بھی مذہب و ملت کا ہو۔ ہمیں اسلامی تعلیمات کے زمرے اس کی دیکھ ریکھ، اس کے ساتھ حسن سلوک سے رہنا ہمارے لیے لازمی ہے۔ پڑوسی کے ساتھ حسن سلوک۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، اور اللہ کی عبادت کرو اور کسی کو اس کا شریک نہ ٹھہراؤ، اور والدین، رشتہ داروں، یتیموں، مسکینوں، قریبی اور دور کے پڑوسیوں، ہم نشینوں اور مسافروں اور غلاموں کے ساتھ حسن سلوک کرو۔ سورہ نساء آیت نمبر 36۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو شخص اللہ اور قیامت کے دن پر ایمان رکھتا ہو وہ اپنے پڑوسی کے ساتھ اچھا سلوک کرے۔ بخاری و مسلم شریف۔ اگر ہمارا پڑوسی غریب ہو تو ہمیں اس کی مدد کرنی چاہیے اور اسے کھانے کی دعوت دینی چاہیے، اس کی دیگر ضرورتوں کا بھی خیال رکھنا لازمی ہے۔ اگر اتنی قدرت نہیں رکھتے تو چاہیے کہ ہم جو کھا رہے ہیں اس کے گھر بھی بھجوا دیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب تم شوربہ بناؤ تو اس میں پانی زیادہ ڈالا کرو اور اپنے پڑوسی کو بھی دے دو۔ مسلم شریف۔ پڑوسی کے ساتھ نرمی اور درگزر کا رویہ۔ اگر پڑوسی سے کوئی غلطی سرزد ہو جائے تو اسے معاف کرنا بہتر ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو شخص ظلم سہ کر صبر کرے اللہ اسے قیامت کے دن بہترین بدلہ عطا فرمائے گا۔ بخاری شریف۔ چھوٹی موٹی باتوں پر جھگڑنے کے بجائے صبر اور نرمی کا مظاہرہ کرنا بہتر ہے۔ اگر ہم اطراف کے ماحول پر نظر ڈالیں تو ہماری زندگی ان تعلیمات کی نفی کرتی ہیں۔ غیر ضروری باتوں پر حجت قائم کرتے ہوئے لڑائی جھگڑا تو عام سی بات ہو گئی ہے۔ پڑوسیوں کی زمینیں، املاک، امانتیں، حتیٰ کہ پڑوسی کے گھر کی عزت بھی آج ہم سے محفوظ نہیں۔ اسلام تو ایسے تعلیمات ہمیں ہرگز نہیں سکھایا، پھر آج مسلم معاشرہ ان برائیوں کی چپیٹ میں کیسے آ گیا؟ اس کی اصل وجہ عزت نفس کو خوش رکھنا اور خود کو اعلیٰ اور برتر ثابت کرنا ہے، اس میں خواہ اللہ اور رسول کی ناراضگی ہی کیوں نہ ہو۔ یاد رکھو، یہ عارضی عزت صرف نفس کو خوش کر سکتی ہے لیکن آخرت سنوار نہیں سکتی۔ جبکہ آخرت پر ہمارا ایمان ہے تو ہمیں چاہیے کہ اسلامی تعلیمات کو سینے سے لگائیں اور یہی اصل کامیابی ہے۔ آئیے قرآن نالج میں آج ہم معلوم کریں گے کہ صحابہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ میں سب سے پہلے قرآن کو کس نے حفظ کیا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد قرآن مجید کے سب سے پہلے حافظ میں حضرت علی بن ابی طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت ابی بن کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت زید بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ شامل ہیں۔ ان صحابہ نے قرآن مجید کو مکمل حفظ کیا اور اسے آگے منتقل کرنے میں اہم کردار ادا کیا۔ تاہم یہ کہنا مشکل ہے کہ ان میں سے کس نے سب سے پہلے مکمل قرآن حفظ کیا تھا، کیونکہ اس بارے میں مختلف روایت موجود ہیں۔ وہ کون سی آیت ہے جس کو سن کر جنات نے ایمان لائے؟ مختلف روایت میں آیا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک رات صحابہ کے بغیر وادی نخلا میں قیام کیا، جہاں جنوں کی ایک جماعت نے قرآن سنا۔ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور دیگر مفسرین کے مطابق اس موقع پر سورہ رحمان کی تلاوت ہو رہی تھی جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ آیت تلاوت فرمائی، فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ، سورہ رحمان آیت نمبر 13۔ تب جنات کی ایک جماعت نے اس آیت کو سن کر ایمان لے کر آئے۔ قرآن کریم میں کون سے صحابی رسول کا نام آیا ہے؟ قرآن کریم میں صرف حضرت زید بن حارث رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا نام سورہ احزاب آیت نمبر 37 میں صراحت کے ساتھ آیا ہے۔ آئیے آخر میں آج کے سوال کا جواب معلوم کرتے ہیں۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو نبوت غار ہرا میں اس وقت ملی جب آپ کی عمر 40 سال کی تھی۔ امید ہے کہ آپ کو آج کا یہ ویڈیو پسند آیا ہوگا، لہٰذا اسے اپنے دوست احباب کے ساتھ ضرور شیئر کریں، سبسکرائب کریں، لائک کریں اور بیل آئیکن کو ضرور کلک کریں تاکہ اس طرح کی ویڈیو کی نوٹیفیکیشن آپ کو ملتی رہے۔
اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس رمضان المبارک میں ہمیں شرک و بدعت اور دیگر خرافات سے ہماری حفاظت فرمائے۔ خوش رہیے، آباد رہیے، ملتے ہیں اگلے ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔